रहमान इलेक्ट्रो इंजीनियरिंग यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुश आमदीद। मुझे उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे और अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे होंगे। आज की वीडियो कुछ भाइयों की फरमाइश पर है और ये फरमाइश उन्होंने की है कि भाई पोर्टेबल एसी के बारे में कुछ बताएं, पोर्टेबल एयर कंडीशनर के बारे में। तो ये पोर्टेबल एयर कंडीशनर की वीडियो आपके सामने हाजिर है। इसमें मैं जहाँ एक मालूमात आपको दे दूंगा, फिर फैसला आपका है कि पोर्टेबल ख़रीदना है या स्प्लिट ख़रीदना है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपसे शेयर करूंगा कि स्प्लिट एसी क्या होता है, काम कैसे करता है, स्प्लिट एसी में और पोर्टेबल एसी में फ़र्क क्या है और दोनों में से कौन सा ख़रीदना चाहिए, किसके फ़ायदे ज़्यादा हैं, किसके फ़ायदे कम हैं। ये मैं आज के वीडियो में आपसे शेयर करूंगा। लेकिन आखिर में मैं आपसे एक ये भी शेयर करूंगा कि पार्ट्स जो हैं वो स्प्लिट एसी के क्या हैं और इसके क्या हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। ये देखिए जनाब, ये पोर्टेबल एसी के पिक्चर्स हैं। पहले मैं यही इसलिए आपको बता रहा हूँ कि पोर्टेबल एसी होता क्या है। ये देखिए कि एक ही यूनिट होता है। स्प्लिट एसी के जैसे 2 यूनिट होते हैं, इस तरह इसके 2 यूनिट नहीं होते, ये एक ही सिंगल यूनिट में होता है। ठीक है। ये देखिए ये एसी पड़ा हुआ है और इसका एक पाइप लग के ये बाहर जा रहा है। ये एसी पड़ा हुआ है, इसका एक पाइप लग के ये बाहर जा रहा है। ये इंस्टॉल्ड है दोनों, ये अनइंस्टॉल्ड है, ये बल्ला ऐसे रखे हुए हैं। ठीक है। तो ये होता है अपना पोर्टेबल एसी। लेकिन पोर्टेबल एसी असल में क्या है, ये पोर्टेबल एसी सेल्फ कंटेन्ड यूनिट होता है, यानी सब कुछ एक ही यूनिट के अंदर होता है। अब मोबाइल कूलिंग यूनिट होता है, एक जगह से दूसरी जगह आप इसको लेके जा सकते हैं और फिर इजीली रूम्स में आप मूव कर सकते हैं। इस रूम में रख लें, दूसरे रूम में रख लें, तीसरे रूम में रख लें घर में, तो इसकी मूवमेंट आसान है। ये रेडी टू यूज होता है, यानी आप रखें और प्लग लगाएं और यूज करना शुरू कर दें। इसकी इंस्टॉलेशन वगैरह की जरूरत नहीं पड़ती, या बहुत कॉम्प्लेक्स इंस्टॉलेशन नहीं है। जो छोटा सा काम है वो आप खुद भी कर सकते हैं। ठीक है, क्योंकि अक्सर इसके नीचे बिल लगे होते हैं इसकी मोबिलिटी के लिए। ठीक है। ये प्लग एंड प्ले वाला यूनिट होता है इसमें, यानी आप लगाएं प्लग और ठंडी हवा से लुत्फानंदोज हो, यानी सिंगल यूनिट है, बिल्ट इन सिंगल यूनिट, एक ही यूनिट के अंदर सब कुछ है। ठीक हो गया जनाब। ये देखिए, ये मैंने विंडो एसी आपको दिया है। ये विंडो एसी जैसे एक ही यूनिट में सब कुछ होता है, इसी तरीके से पोर्टेबल एसी में भी एक ही यूनिट में सब कुछ होता है। अब विंडो एसी में ये होता है कि यहाँ से आप जो है ना रूम से एयर लेते हैं, यहाँ से बाहर निकालते हैं, यहाँ से। ठीक है। तो इसके अंदर वेपोरेटर होता है इसके पीछे, वहां से हवा ठंडी होकर बाहर आती है। लेकिन गर्म हवा जो है वो इम्पेलर जो लगा होता है, ब्लोअर जो लगा होता है, उससे यहाँ से बाहर आती है और ये रूम से बाहर चली जाती है। आपको पता है विंडो एसी इंस्टॉल करते हैं, इसका आधा हिस्सा जो है वो विंडो से बाहर होता है और आधा हिस्सा जो है विंडो से अंदर होता है, यानी रूम में होता है। रूम में आधा हिस्सा रूम में होता है, आधा हिस्सा बाहर होता है, ताकि ये गर्म हवा बाहर जाए। ठीक है। तो एग्जैक्टली इसी तरीके से पोर्टेबल एसी होता है। लेकिन पोर्टेबल एसी की बाहर हवा फेंकने के लिए गर्म हवा जो है हम एक पाइप यूज करते हैं, उस पाइप का इस्तेमाल करते हैं। चलिए जनाब, ये देखिए ये फंक्शन है पोर्टेबल एसी का। एग्जैक्टली बिल्कुल स्प्लिट एसी की तरह है। बहरहाल वहाँ ये स्प्लिट एसी में ये इंडोर होता है इतना, ये ब्लू जो है, और ये रेड जो है ये आउटडोर होता है। अब इसमें क्योंकि इंडोर आउटडोर होता नहीं, तो ये सारा सब कुछ एक ही यूनिट के अंदर है। ठीक है। पोर्टेबल एसी जो है वो रूम को ठंडा करने के लिए इस्तेमाल होता है और मॉइस्चर और हीट को रिमूव करने के लिए इस्तेमाल होता है। गर्म हवा बाहर फेंकता है, ठंडी हवा अंदर फेंकता है। कि कैसे फेंकता है ये हम आगे देखते हैं। ठीक है। फिर ये अंदर से हवा लेता है, कूलिंग इसके अंदर से गुजारता है और फिर अपना एवापोरेटर के अंदर से, और ये ब्लोअर यहाँ से लगा होता है जो इसके अंदर से हवा गुजार के रूम के अंदर फेंकता है। यहाँ पर अब एक ब्लोअर लगा होता है जो इसमें से हवा गुजार कर इसको ठंडा करने के लिए गैस को, इसकी हवा को बाहर फेंकता है। तो पोर्टेबल एसी क्योंकि अंदर ही रखा होता है, तो इसकी ये जो गर्म हवा है इसके एक पाइप के जरिए रूम से बाहर निकाल दिया जाता है,
جیسا میں نے ابھی آپ کو دکھایا. یہ دیکھیں یہ لگا ہوا ہے AC, اور یہ دیکھیں یہ پائپ لگا ہوا ہے اور ونڈو سے باہر جا رہا ہے. تو یہ ہے جناب آپ کا پورٹیبل یونٹ. ٹھیک ہے, یہ دیکھیے یہ اس طریقے سے ہوتا ہے. یہ پائپ ہے جس کی میں بات کر رہا ہوں. اس میں یہ ہم ایک طرف AC کے اندر لگا دیتے ہیں, یہ دیکھیں یہ لگا ہوا ہے, اور یہاں سے یہ باہر جا رہا ہے. اگر یہ پائپ جوڑنے کی ضرورت پڑے, آپ کو لمبا کرنے کی ضرورت پڑے, تو اس قسم کے جو ہے نا یہ ہوتے ہیں پائپ جو اس کو جوڑ دیتے ہیں ان کو. ٹھیک ہے, جوڑنے کے کام آتا ہے پائپ کو. 2 پائپ جوڑ کے باہر آپ نکال دیں اگر لینتھ زیادہ آپ کی ہے. تو یہ باہر اس قسم کا پائپ ہوتا ہے. ایک طرف سے یہ AC کے ساتھ کنیکٹ ہو جاتا ہے, دوسری سائڈ سے یہ ہوا باہر نکالتا ہے, ونڈو سے باہر نکال دیتے ہیں ہم اس کو. تو یہ گرم ہوا کو اس کے باہر نکالنے کے کام آتا ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس کا جو ہے پانی کہاں نکلتا ہے اس یونٹ کا, کیونکہ پانی کے لیے تو ہم نے کوئی پائپ نہیں لگایا, جبکہ سپلٹ AC میں پانی نکالنے کے لیے باہر ایک پائپ لگا ہوتا ہے. تو آئیے دیکھتے ہیں اس کا کیا کرنا ہے. میجر پارٹس, یہ دیکھیے یہاں تک سپلٹ AC میں اور پورٹیبل AC میں پارٹس بالکل برابر ہیں. یہ ریڈ کے اندر جو میں نے 2 پارٹ شو کی ہیں صرف ان میں فرق ہے, باقی سپلٹ AC اور پورٹیبل AC میں کوئی فرق نہیں ہے. ٹھیک ہے, کمپریسر اس میں ہے, اس میں بھی ہے, ایواپوریٹر اس میں ہے, اس میں بھی ہے, کنڈنسر اس میں ہے, اس میں بھی ہے, ایکسپینشن وال اس میں استعمال ہوتا ہے, اس میں بھی یوز ہوتا ہے, ریفریجرینٹ اس کے اندر یوز ہوتی ہے, اس کے اندر بھی یوز ہوتی ہے, یعنی کولنگ گیس جو ہے. بلور اس کے اندر بھی لگا ہوتا ہے, اس کے اندر بھی لگا ہوتا ہے. اب واٹر ڈرین پائپ اس میں چاہیے ہمیں سپلٹ AC میں, لیکن پورٹیبل AC میں ہمیں واٹر ڈرین پائپ نہیں چاہیے. اس میں ایگزاسٹ پائپ ہمیں نہیں چاہیے ہوا کو باہر پھینکنے کے لیے, گرم ہوا کو اسی کے اندر ہمیں چاہیے پورٹیبل AC میں. پورٹیبل AC میں یہ ایک اضافہ ہے ایگزاسٹ پائپ کا. ٹھیک ہے, اس کے بعد وہی ہمیں واٹر ڈرین پائپ نہیں چاہیے. آگے بڑھیں تو یہ دیکھیے یہ تھا ڈفرینس دونوں میں. اب دیکھتے ہیں مزید کوئی ڈفرینس ہے. پورٹیبل AC جو ہے وہ کمپیکٹ ہوتے ہیں, ریڈی ٹو یوز ہوتے ہیں, یعنی فوراً استعمال کرنے کے قابل ہوتے ہیں. سوٹیبل فار اسمال ٹو میڈیم سائزڈ رومس, یہ اسمال رومس جو ہے ان کو کول کر سکتے ہیں یہ, کیونکہ چھوٹی کیپیسٹی میں ہوتے ہیں. یہ 4 ٹن کا آپ کو پورٹیبل AC نہیں ملے گا, یہ صرف 800 BTU کا ہوتا ہے, بہت زیادہ ہوتا ہے تو 1 ٹن کا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, ورنہ 500 یونٹ, 700 یونٹ, 800 یونٹ اور 1000 یونٹ یعنی 1 ٹن کا, یہاں تک ہی ہوتے ہیں نارملی. ٹھیک ہے, تو اس لیے چھوٹے سے روم سائز کول کرنے کے لیے تو یہ ٹھیک ہے, بڑے روم یہ کول نہیں کر سکتے. اس کے لیے پروفیشنل انسٹالیشن کی ضرورت نہیں ہوتی, آپ خود ہی اس کو انسٹال کر سکتے ہیں. تھوڑا سا نوائزی ہوتا ہے یہ کا پورٹیبل AC. سپلٹ AC جو ہے یہ مور انرجی ایفیشینٹ ہوتا ہے, یعنی یہ پورٹیبل AC بجلی زیادہ کھائے گا, سپلٹ AC کم کھائے گا. کین کول لارجر اسپیسز, یہ جو سپلٹ AC ہے بڑی رومس کو ٹھنڈا کرنے کے کام آتا ہے, ٹھنڈا کر سکتا ہے. اور پھر سپلٹ AC کو پروفیشنل انسٹالیشن کے لیے ایک چاہیے ہوتی ہے, جبکہ جو ہے پورٹیبل AC کے لیے پروفیشنل انسٹالیشن نہیں چاہیے. آپ کو پتا ہے سپلٹ AC کے لیے تو پائپ انڈور سے آؤٹ ڈور, پھر آؤٹ ڈور کہیں لگا ہوا ہوتا ہے, انڈور کہیں لگا ہوا ہوتا ہے, اس کے درمیان میں 2 پائپ ہوتے ہیں جس میں سے ریفریجرینٹ فلو ہوتا ہے. پھر انڈور سے بجلی الیکٹریسٹی جو ہے آؤٹ ڈور تک لے کے جانے کے لیے الیکٹرک وائر بھی استعمال ہوتا ہے, لیکن اس میں نہیں ہوتا یہ پورٹیبل AC میں. ٹھیک ہے, تو یہ تھا جناب پورٹیبل AC اور آپ کا سپلٹ AC, اس کے پروز اینڈ کون, اس میں فرق کیا ہے, اس میں جو ہے نا کام کرنے کا طریقہ کار ایک ہی ہے بیسیکلی, سپلٹ AC کا بھی, ونڈو AC کا بھی اور پورٹیبل AC کا بھی. فرق صرف ان کی شیپس میں ہے اور صرف ہوا کو باہر پھینکنے کا طریقہ کار میں ہے. اندر تو ایک ہی بلور ہوتا ہے جو ایئرپورٹ سے ہوا اندر پھینکتا ہے, کنڈنسر سے ہوا باہر جانی ہے. اب باہر آپ پائپ سے لے جائیں یا ڈائریکٹلی یا باہر نکال دیں. مجھے امید ہے آئیے کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. اس کو لائک کیجیے, شیئر کیجیے دوسروں کے ساتھ. چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا پلیز, بیل آئیکن کو پریس کر دیجیے گا تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. علم کو پھیلانا جو ہے یہ صدقہ جاریہ ہے, اور مجھے امید ہے آپ اس میں صدقہ جاریہ میں ضرور حصہ لیں گے. اس میں حصہ آپ اس طریقے سے لے سکتے ہیں
کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کریں آپ. اگلی ویڈیو میں پھر ملتے ہیں، اس وقت تک آپ سے اجازت، اللہ حافظ.